1 जून 2025 को 17 इयर्स पाकिस्तानी टिक टॉकर और इन्फ्लुएंसर सना यूसुफ अपना बर्थडे खुशी से मना रही थी। दोस्तों के साथ केक काटने की वीडियो उसने अपने टिक टॉक और इंस्टाग्राम पे शेयर की और सोशल मीडिया पर मोहब्बत भरी मुबारकबादें वसूल की। उसके बाद वो अपने कमरे में वापस आती है जहां वो वीडियोस पोस्ट कर रही थी और कमेंट्स वगैरह मैसेजेस वगैरह पढ़ के खुश हो रही थी। इस दौरान एक लड़का अचानक उसके कमरे में दाखिल हुआ। सना को पहले तो धचका लगा, फिर हैरानी हुई कि वो यहाँ तक कैसे पहुंचा। लड़का गुस्से में बोला, क्या तुम मुझसे दोस्ती करोगी? सना ने पुरसुकून अंदाज में कहा, देखो यहाँ हर तरफ कैमरास हैं, अगर तुमने कुछ किया तो पकड़े जाओगे, आराम से बैठो, हम बात कर लेते हैं। उस टाइम पे सना के घर में सिर्फ उसकी एक रिश्तेदार मौजूद थी और उसके भाई, उसके बाबा और उसकी अम्मा उस टाइम घर पे मौजूद नहीं थी। झगड़े की आवाज़ सुन के उसकी रिश्तेदार सना के रूम में आई और लड़के को सना के साथ मिलके पुरसुकून करने की कोशिश करती रहीं। सना ने कहा, फूफो पानी ले आए। फूफो पानी लेने गई और पीछे से लड़के ने फिर पूछा, क्या तुम मुझसे दोस्ती करोगी? सना ने कहा, देखो हम बात कर लेते हैं। इतने में उस लड़के ने गन निकाली और सना एकदम घबरा गई। देखो मेरी बात। इतने में उस लड़के ने सना के सीने में 2 गोलियां मारी और वहां से फरार हो गया। सना की फुप्पो गोलियों की आवाज़ सुन के दौड़ती आई, लेकिन सना खून में लथपथ गिर चुकी थी। उन्होंने हमसायों की हेल्प से सना को हॉस्पिटल पहुंचाया, लेकिन वहां पर वो दम तोड़ गई। इस इंसिडेंट के बाद सोशल मीडिया पे गमो गुस्से की लहर दौड़ गई। पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट की और सीसीटीवी फुटेजेस का जायजा लेना शुरू किया। सोशल मीडिया ट्रैकिंग उस टाइम मुश्किल हो रही थी क्योंकि सना का फ़ोन गायब था और फिर सीसीटीवी फुटेजेस जो कि सेफ सिटी सना के घर के और एरिया के कैमरास थे, वहां से कुछ फुटेजेस में उनको एक ऐसी सीसीटीवी फुटेज मिली जिसमें एक लड़का देर तक सना के घर के बाहर चक्कर लगा रहा था। इस फुटेज को ट्रेस करते हुए वो एक लड़के तक पहुंचे जो कि उमर हयात नाम का था, टिकटॉक इन्फ्लुएंसर था और कुछ प्लेटफॉर्म्स पे काका के नाम से जाना जाता था। इन्वेस्टिगेशन से पता चला कि वो सना से बार बार दोस्ती की दरख्वास्त कर चुका था, जिसे वो रद्द कर चुकी थी। इस सब की डिटेल्स जानने से पहले हम देखते हैं कि सना यूसुफ थी कौन। सना यूसुफ एक 17 इयर्स पाकिस्तानी टिकटॉकर और इन्फ्लुएंसर थी जो चित्राल जैसे खूबसूरत इलाके से ताल्लुक़ रखती थी और इस टाइम पे इस्लामाबाद में रिहाइश पजीर थी। उन्होंने ख़वातीन के हुकूक, चित्राली सकाफ़त और एजुकेशन के फ़रोग़ के लिए सोशल मीडिया पे काफ़ी ज़्यादा मवाद तख्लीक किया था। उनके टिकटॉक पे 7 लाख से ज़ायद फॉलोअर्स और इंस्टाग्राम पे 5 लाख के करीब फॉलोअर्स थे। सना की वीडियोस में चित्राली रवायात, वहाँ की एम्पावरमेंट को काफ़ी ज़्यादा फोकस किया था, जो कि पाकिस्तान की नौजवान नस्ल में काफ़ी ज़्यादा फेमस हुई। वो मेडिकल की तालिबा भी थी और अपनी एजुकेशन के साथ साथ सोशल मीडिया पे भी काफ़ी ज़्यादा फेमस हो रही थी। सना को ये कहाँ मालूम था कि उनके इन फॉलोअर्स के बीच में एक ऐसा बीमार जहनीत का इंसान मौजूद है जो कि ख़ुद को उनका फ़ैन कहता है, लेकिन कॉन्टिन्यूसली उनको स्टॉक करता रहता है। उसने डिफरेंट वेज में सना से कांटेक्ट करने की कोशिश की, जैसे कि कॉमन फ्रेंड्स में, कॉमन लिंक्स में, इंस्टाग्राम पे, टिकटॉक पे, डिफरेंट जगहों पे उसने सना को अप्रोच करने की कोशिश की, लेकिन सना इस तरह का कोई भी रिलेशनशिप नहीं रखना चाहती थी, इसलिए उसने इस लड़के को अवॉइड करना स्टार्ट किया। पर वो लड़का बीमार जहनीत का मालिक था, उसे कॉन्टिन्यूसली स्टॉक करता रहता था, घंटों उसके घर के बाहर आके खड़ा रहता था, कॉमन फ्रेंड्स के थ्रू उससे कांटेक्ट करने की कोशिश करता रहता था, लेकिन सना उस लड़के से दोस्ती नहीं करना चाहती थी। जिस दिन सना की बर्थडे थी उस दिन भी ये लड़का काफ़ी घंटों तक सना के घर के बाहर उससे मुलाकात करने के लिए खड़ा रहा और सना को कॉन्टिन्यूसली कॉल्स वगैरह या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेजेस करता रहा। अब ये
بات واضح نہیں ہے کہ اس کے پاس ثنا کا نمبر تھا یا نہیں، لیکن وہ اس سے کنٹینیوسلی ملنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن ثنا نے آگے سے انکار کر دیا۔ اب اس کے بعد اس لڑکے نے وہاں سے جانے کی بجائے وہاں پہ ریکی کرنی شروع کی، یعنی وہاں پہ کون کس ٹائم پہ آ رہا ہے، کون کس ٹائم پہ گھر سے باہر جا رہا ہے، اس کے والد صاحب اور اس کے بھائی کس ٹائم پہ گھر ہوتے ہیں، اور ثنا کس ٹائم پہ اکیلی ہوتی ہے، اور کس ٹائم پہ اس سے ملاقات کی جا سکتی ہے۔ اسی دوران تقریباً شام کے 5:30 بجے اسے پتہ چلتا ہے کہ ثنا کے فادر اور بھائی گھر پہ موجود نہیں ہیں، اور اس کی امی بھی اس ٹائم گھر سے باہر نکلتی ہیں اور وہ دروازہ کھلا چھوڑ جاتی ہیں، یعنی کہ جس طرح نارملی ہم لوگ باہر نکلتے ہیں اور اپنے گھر کا دروازہ کھلا چھوڑ دیتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، میں ابھی واپس آ رہی ہوں، اس میں ایسا کیا مسئلہ ہے۔ اس کو لگا اس ٹائم ثنا گھر پہ اکیلی ہوگی، اس سے بات ہو سکتی ہے، لیکن اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ ثنا کے رشتہ دار اس ٹائم گھر پہ موجود ہیں۔ یہ گھر کے اندر گیا اور اس نے دیکھا کہ سامنے ثنا کی رشتہ دار آنٹ وہاں پہ بیٹھی ہوئی تھیں۔ اس نے ایک دم جا کے پوچھا ثنا کہاں ہے، اور وہ آنٹ کیونکہ اس کو نہیں جانتی تھی، انہیں لگا کہ یہ ثنا کا کوئی فرینڈ یا کلاس فیلو ہو سکتا ہے، تو انہوں نے کہا کہ ثنا اوپر اپنے کمرے میں ہے۔ اور اس کے بعد کی سٹوری تو آپ جانتے ہی ہیں، جو کہ میں نے اس ویڈیو کے سٹارٹ میں بتائی کہ یہ وہاں روم میں گیا، اس نے ثنا سے بحث کی، اور ثنا کے انکار پہ اس نے اس کو 2 گولیاں مار کے ہلاک کر دیا۔ وہ وہاں سے فرار ہوا اور پولیس نے 113 کیمراز اور 300 فون کالز کو ٹریس کرتے ہوئے اسے فیصل آباد میں جا کے گرفتار کر لیا۔ اس کے پاس سے ثنا کا فون اور وہ پسٹل برآمد ہوا جس سے اس نے ثنا کو قتل کیا تھا، اور اس نے کنفیس کر لیا کہ اس نے ہی ثنا کو گولی ماری تھی۔ پولیس کے اکارڈنگ اس نے کہا کہ ثنا نے مجھے بار بار ریجیکٹ کیا تھا، اس لیے میں نے اس کو مارا ہے۔ اس کی بیس پہ پولیس نے اسے کیس آف ریپیٹڈ ریجیکشن کا نام دیا۔ اب اس قاتل پہ کیس چلے گا اور پھر ثنا کے کیس کا فیصلہ آئے گا۔ اس سارے واقعے سے ہمیں کچھ چیزیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ گرلز کو کبھی بھی ریڈ فلیگز کو اگنور نہیں کرنا چاہیے۔ ہمارا معاشرہ یہ کہتا ہے کہ اگر اس طرح کے کوئی بھی لڑکے یا اس طرح کے کوئی بھی مرد آپ کو اپروچ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو فوری طور پہ اپنے پیرنٹس کو اور اتھارٹیز کو بتائیں کہ کوئی پرسن آپ کو اس طرح سے سٹاک کر رہا ہے اور تھریٹس دے رہا ہے، کیونکہ انویسٹیگیشن کے مطابق اس نے پہلے سے ہی ثنا کو وارننگ دے دی تھی کہ اگر تم مجھ سے دوستی نہیں کرو گی تو میں تمہیں گولی مار دوں گا۔ وہ ایک لڑکی جس کی لائف ابھی سٹارٹ ہوئی تھی، اس نے آگے کریئر بنانا تھا، زندگی بنانی تھی، اس نے ایک گھر بنانا تھا اور ایک بھرپور زندگی گزارنی تھی، لیکن اس کے ساتھ جو ہوا وہ ایک دل ہلا دینے والا واقعہ ہے۔ اس لیے ہمیں آواز اٹھانی ہوگی تاکہ ہر گھر کی ثنا محفوظ رہے، ہنستی رہے، کھلکھلاتی رہے اور ایک اچھی لائف جیے، ایک اچھا کریئر بنائے۔ آج اگر خاموش رہے تو کل ہر ثنا خاموش ہو جائے گی۔ #Justice for Sana